अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर और आप देख रहे हैं फ्लैश नाउ यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। वीडियो की तफसीलात में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब चलते हैं आज के वीडियो की जानिब। भारत की जानिब से अमन मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ, दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा की जंगी तैयारियां बढ़ाने की हिदायत। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इंतहाई अहम फैसले सामने आ गए। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने खित्ते की सूरत हाल के पेश नज़र जंगी तैयारियों को बढ़ाने की हिदायत करते हुए कहा है कि पाकिस्तान मुखालिफ अनासर की तरफ से हाइब्रिड जंग जारी है। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में 235वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें कोर कमांडर्स को लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल, मुल्क में टिड्डी दल, कोरोना, सैलाब की सूरत हाल समेत इलाकाई सलामती और ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक कोर कमांडर्स को अफगानिस्तान अमन अमल, मगरबी सरहद के साथ बाड़ लगाने में पेश रफ्त, ऑपरेशन रद्दुल फसाद के बारे में भी आगाह किया गया। जबकि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक फोरम ने LOC पर भारत की जानिब से अमन मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जियों का जायज़ा लिया और तमाम शोबों में मस्बत पेश रफ्त और मुल्क में सिक्योरिटी की बेहतर सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने खित्ते की सूरत हाल के पेश नज़र जंगी तैयारियों को बढ़ाने की हदायत करते हुए कहा है कि पाकिस्तान मुखालिफ अनासर की तरफ हाइब्रिड जंग जारी है। दूसरी जानिब पाक फौज ने LOC के चकोटी सेक्टर में एक और भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया। DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के मुताबिक भारतीय जासूस ड्रोन 500 मीटर पाकिस्तानी हदूद में घुस आया था। DG ISPR के मुताबिक पाक फौज की जानिब से रवां बरस गिराया जाने वाला ये 11वां भारतीय जासूस ड्रोन था। याद रहे कि इससे कबल 26 जुलाई को पाक फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल के सेक्टर पांडू में भारत का 10वां जासूस ड्रोन गिराया था, जो पाकिस्तान की हदूद में 200 मीटर अंदर घुस आया था। याद रहे कि पाक फौज ने इससे कबल 28 जून को भी LOC हॉट स्प्रिंग सेक्टर में भारत का जासूस क्वाडकॉप्टर गिराया था, जो गिराया जाने वाला 9वां जासूस था। इस वक्त भारतीय जासूस ड्रोन LOC पर पाकिस्तान की हदूद में 850 मीटर अंदर आ गया था। इससे कबल पाक फौज के जवानों ने 5 जून को भी LOC के करीब पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने वाला क्वाडकॉप्टर मार गिराया था। अमेरिका का इराक से मज़ीद फ़ौजें निकालने का ऐलान। अमेरिका ने रवां मर्स इराक में मौजूद अपनी फ़ौजियों में मज़ीद कमी करने का ऐलान कर दिया। बुध को अमेरिकी फ़ौज ने बाज़ाब्ता ऐलान किया कि वह इराक में मौजूद अपने 5200 एहलकारों की तादाद कम करने 3000 कर देगी। इस वक्त इराक में शिद्दत पसंद तंजीम से लड़ने के लिए तकरीबन 5200 अमेरिकी फ़ौजी मौजूद हैं। इराक में अमेरिका की सरबराही में इत्तेहादी फ़ौज के ऑफिशियल्स का कहना है कि अब इराक की अफवाज बाकियात से निपटने की अहल है। अमेरिकी अफवाज के सेंट्रल कमांड के जनरल फ्रैंक मैकेंजी का कहना है कि हम अपने पार्टनर की इस्तेदाद मुसलसल बढ़ा रहे हैं, जिसकी वजह से इराकी अफवाज की अहलियत बढ़ी है और हम इराक में अपनी मौजूदगी कम करने के काबिल हुए हैं। गुज़िश्ता महीने इराक के वज़ीर आज़म के साथ मीटिंग के दौरान सदर ट्रंप ने इराक में मौजूद अमेरिकी फ़ौज के इनखला के वादे का दोबारा अदा किया था। इसराइल के सबसे बड़े बैंक के सरबराह की वफद के साथ अमारात आमद, क्या कुछ होने जा रहा है, तफसीली बात करेंगे। इसराइल का खास तौर पर करीबी इक़्तिसादी ताल्लुकात पर तवज्जो देने वाला एक अहम वफ़द अपने अवलीन दौरे पर
متحدہ عرب امارات پہنچ چکا ہے۔ دورے کے دوران اس وفد کی قیادت اسرائیل کے سب سے بڑے بینک کے سربراہ کر رہے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیل اور خلیجی ریاست UAE کے مابین معمول کے سفارتی تعلقات کے قیام کے بعد سرکردہ اسرائیلی شخصیات کا یہ پہلا باقاعدہ کاروباری دورہ ہے۔ اس وفد کی قیادت اسرائیل کے بینک ہاپولیم کے سربراہ ڈاڈو کوٹلر کر رہے ہیں اور اس میں ہائی ٹیکنالوجی کے علاوہ فنانشل ٹیکنالوجی اور صنعتی شعبوں کے سرکردہ شخصیات شامل ہیں۔ اپنے اس دورے کے بارے میں ڈو کوٹلر نے کہا ہے کہ یہ دورہ اپنی نوعیت کا اولین اور ایک تاریخ ساز قدم ہے جس سے بے تحاشا توقعات وابستہ کی جا رہی ہیں۔ یہ اسرائیلی وفد ایک نجی طیارے کے ذریعے یروشلم سے ابوظہبی پہنچا۔ یروشلم سے روانگی سے قبل ڈو کوٹلر نے کہا ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ دونوں ممالک کے نظام ہائی بینکاری اور سرکردہ اقتصادی شخصیات کے مابین براہ راست اور بند دروازوں کے پیچھے ہونے والی بات چیت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ ڈائریکٹ بزنس کے قابل بنائے گی اور یہ ایک اچھی پیش رفت شامل ہوگی۔ صہیونی ریاست کی مصنوعات جلد ہی متحدہ عرب امارات کی مارکیٹ میں یلغار کرنے والی ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کا مطالبہ۔ متحدہ عرب امارات کے اسرائیل سے دوستی کے خلاف سرگرم مزاحمتی رابطہ گروپ کی طرف سے جاری ایک بیان میں عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ صہیونی ریاست کی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں۔ مرکزی اطلاعات فلسطین کے مطابق مزاحمتی رابطہ گروپ کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ صہیونی ریاست کی مصنوعات جلد ہی ابوظہبی کی مارکیٹ میں یلغار کرنے والی ہیں۔ اسرائیل اور امارات کے درمیان دوستانہ تعلقات کے قیام کے بعد اسرائیل اپنی مصنوعات کی بڑی کھیپ امارات بھیجنے والا ہے۔ اس لیے عوام سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ فلسطینی نصب العین کی حمایت کرتے ہوئے صہیونی ریاست کی مصنوعات کا کھل کر بائیکاٹ کریں۔ قبل ازیں رابطہ گروپ نے امارات کی طرف سے ابوظہبی میں اسرائیل کا سفارتخانہ کھولنے اور تل ابیب میں اماراتی سفارتخانہ قائم کرنے کی تیاریوں کی مذمت کرتے ہوئے حکومت سے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا۔ یہ رابطہ گروپ 22 اگست کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس اعلان کے بعد قائم کیا گیا جس میں کہا گیا تھا کہ 13 اگست کو امارات اور اسرائیل نے دوستانہ تعلقات کے قیام کا فیصلہ کیا ہے۔ میری امی کو پاکستانی ایئر فورس کی تقریب میں کیوں نہیں بلایا گیا؟ بھارتی شہری عدنان سمی کا شکوہ سامنے آ گیا۔ پاکستان کی شہریت چھوڑ کر بھارت منتقل ہونے والے مشہور گلوکار عدنان سمی نے یوم دفاع کے موقع پر پاکستان ایئر فورس کی تقریب میں والدہ کو مدعو نہ کرنے پر شکوہ کر دیا۔ اپنے ٹویٹر پوسٹ میں شکایت کرتے ہوئے عدنان سمی نے کہا ہے کہ میری والدہ پاکستان ایئر فورس کے سابق کوانڈرن لیڈر ارشد سمی خان کی بیوہ ہیں۔ میں نے جب سے پاکستان چھوڑ کر بھارت کی شہریت اختیار کی ہے تب سے میری والدہ کے ساتھ پاکستان میں یہ امتیازی سلوک ہو رہا ہے۔ انہوں نے اپنی پوسٹ پر لکھا ہے کہ پاکستان ایئر فورس کو اپنے خاندان کی بےعزتی پر کھلا خط لکھ رہا ہوں۔ خط میں انہوں نے پاکستان ایئر فورس کو اس حوالے سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا ہے کہ میں بھارتی شہری ہونے پر فخر کرتا ہوں۔ یہ لوگ اپنے ہیروز کی عزت کرتے ہیں۔ یاد رہے کہ عدنان سمی کے والد ارشد سمی خان پاکستان کے سابق سفیر، سول سرونٹ اور ایئر فورس پائلٹ تھے۔ اپنے کیریئر کے عروج کے وقت وفاقی سیکرٹری کے عہدے تک بھی پہنچے تھے۔ انہوں نے 1965 کی جنگ میں کلیدی کردار بھی ادا کیا تھا۔ پاک چین دوستی کا ایک اور سنگ مول جدید ٹیکنالوجی کا تجربہ کامیاب ہو چکا ہے۔ پاکستان میں چینی جوہری ٹیکنالوجی ہوا-لنگ 1 کے استعمال سے بنائے گئے پہلے یونٹ کا ہارڈ فنکشنل ٹیسٹ کامیاب ہو گیا۔ نجی ٹی وی کے مطابق چائنا نیشنل نیوکلیئر کارپوریشن نے تفصیلات جاری کرتے ہوئے بتایا کہ کراچی نیوکلیئر پاور پلانٹ کے K2 یونٹ میں چین کی بنائی ہوئی ہوا-لنگ ڈرون ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا۔ یہ چین سے باہر پہلا ایسا یونٹ ہے جسے میناس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے۔ کمپنی نے مذکورہ یونٹ میں ہارڈ فنکشنل ٹیسٹ کامیاب ہونے کا اعلان کیا۔ چینی نشریاتی ادارے نے اتوار کو جاری کردہ اپنی رپورٹ میں مزید بتایا کہ اس کامیابی سے جوہری توانائی کے ذریعے بجلی کی پیداوار میں جوہری ایندھن کی لوڈنگ اور پاور جنریشن کے گرڈ سے منسلک ہونے جیسے مراحل میں انتہائی اہم پیش رفت بھی شامل ہو رہا ہے۔
5 राफेल जंगी त्यारे भारतीय फ़ज़ाइया में शामिल। अगर 36 राफेल त्यारे मिल जाएं तब भी भारत को किन चैलेंजेस का सामना होगा। दिफाई तज्ज़ियाकार ने भारतीय सरकार पर बिजलियां गिरा दी। भारत ने फ्रांस से हासिल करदा 5 राफेल जंगी त्यारों को बाज़ाब्ता तौर पर अपनी फ़ज़ाइया में शामिल कर लिया। अम्बाला एयरबेस पर शानदार तकरीब के दौरान उन्हें गोल्डन एरो नामी 17वीं स्क्वाड्रन में शामिल किया गया। तकरीब में भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, उनकी फ्रांसीसी हम मनसब फ्लोरेंस पार्ली, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बिपिन रावत समेत भारतीय फ़ज़ाइया के सरबराह मौजूद थे। इस मौके पर वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने ख्याल चौधरी बन गए और लद्दाख में चीन के साथ मौजूदा कशीदगी की तरफ इशारा करते हुए कहा है कि सरहद पर जो हालात हैं या कई जो हालात बनाए गए हैं, इस मुनासबत से भारतीय फ़ज़ाइया में राफेल जंगी त्यारों की शमूलियत बड़ी अहमियत की हामिल है। राफेल जेट गेम चेंजर साबित होंगे। उन्होंने भारतीय फ़ज़ाइया की तारीफ़ करते हुए पाकिस्तान के साथ सन 1965 की जंग और कारगिल का तस्करा किया और कहा है कि भारतीय जंगी त्यारों ने पाकिस्तानी ठिकानों को निशाना बनाकर इन जंगों में कामयाबी दिलाई थी। फ्रांस की वज़ीर दिफा ने कहा है कि इन जेट त्यारों की शमूलियत से भारत को अपने हरीफों पर बरतरी हासिल होगी और उनसे मेक इन इंडिया को भी काफ़ी बढ़ावा मिलेगा। दिफाई तज्ज़ियाकार बरहीमा चैलानी ने कहा है कि इसमें कोई शक नहीं, राफेल बेहतर जंगी त्यारे हैं, लेकिन ये कहना नामुमकिन है कि इन 5 त्यारों की शमूलियत से चीन पर भारतीय फ़ज़ाइया को बरतरी हासिल हो गई है। ये उनकी मुबालगा आ रही है। पूरे 36 राफेल मिलने के बाद भी भारत को चीन से सख्त चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ सकता है।